अस्सलाम वालेकुम क्लास, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आई एम योर टीचर फ्रॉम लर्निंग जोन। और आज से हम लोग स्टार्ट करें जो अभी इंग्लिश की न्यू बुक आई है, सिंटैक्स बुक बोर्ड की क्लास मैट्रिक की न्यू बुक आई है इंग्लिश। हम इसको पूरा टॉपिक इंशाल्लाह कवर करेंगे, इस पूरी बुक को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ये न्यू बुक आई है 2022 में, तो इसका जो पहला चैप्टर है हमने इस वीडियो से उसको स्टार्ट करना है। और अगर आप लोगों ने इंग्लिश की पूरी बुक को पढ़ना है तो आप लोगों से पहले क्या करना होगा, सब्सक्राइब करना होगा हमारे चैनल को एंड देन स्टार्ट करना होगा। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो टॉपिक है, पहला चैप्टर है, वो आप लोगों के सामने है। हमारा जो फर्स्ट यूनिट है वो है द वाइस कैलिफ। द वाइस कैलिफ का क्या मतलब होता है? अक्लमंद खलीफा, अक्लमंद खलीफा। तो अब हम इसको देख लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। कैलिफ हारून रशीद वॉज वेरी पॉपुलर विथ हिज पीपल। खलीफा हारून रशीद अपनी कौम में बहुत ज़्यादा क्या थे? मकबूल थे। मैं आप लोगों को साथ साथ इसकी मीनिंग भी बताती जाऊंगी। He was very concerned about their problems and their welfare। क्या कहा जा रहा है? वो उनके मसाइल और उनकी फलाह व बहबूद का बहुत ख्याल रखते थे। किसकी? अपनी कौम की। At night he would disguise himself as a common people and go through the street of बगदाद। रात को वो आम आदमी का भेस बदलकर बगदाद की गलियों में घूमते थे। मतलब रात के वक्त जो कैलिफ थे वो अपना भेस बदलकर बगदाद की गलियों में घूमा करते थे। He would mingle with the common people in order to gain first-hand knowledge of their difficulties and problems। वो आम लोगों के साथ घुल मिल जाते थे ताकि उनकी मुश्किलात और मसाइल का पहले हाथ से इल्म कर लें, मतलब ख़ुद अपने कानों से सुन लें। फर्स्ट हैंड का मतलब होता है अपने कानों से सुनना, मतलब पहली बात जो आप ख़ुद सुने तो वो आपको क्या होती है? काबिल कबूल भी होती है। He was also known and respected for his justice and wisdom। वो और ज़्यादा पहचाने जाते थे अपनी जो है रिस्पेक्ट से और अपनी जो है फेमस, वो बहुत ज़्यादा मशहूर थे अपने किससे? विजडम से, अपनी जहानत से और जस्टिस से, अपने इंसाफ से। कौन? वाइस कैलिफ। अब वाइस कैलिफ किसके बारे में बात की जा रही? कैलिफ हारून रशीद, खलीफा हारून रशीद के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है बच्चों। सेकेंड पैराग्राफ में आ गए हम। वन डे व्हेन वी वॉज होल्डिंग कोर्ट द काजी ब्राउट टू मैन बिफोर हिम। एक दिन जब वो दरबार लगा रहे थे तो काजी दो आदमियों को उनके सामने ले आए। One of them was well dressed and appeared to be a well-to-do, respectable citizen, while the other was in rags and seemed to be a beggar। उनमें से एक जो है क्या था? उनमें से एक अच्छा लिबास पहने हुए और एक बावकार मोअज़्ज़ज़ शहरी दिखाई दे रहा था, जबकि दूसरा मतलब कि गरीबों वाला और जो है फ़कीरों वाला लिबास पहनकर मबलूस हुआ, सामने आया और वो भिकारी मालूम होता था। जैसे उसके लिबास से पता चलता था कि वो कौन है, वो है एक भिकारी। ठीक है। अलॉन्ग विथ दीज टू मैन्स, मतलब इन दोनों आदमी के साथ, अ ब्यूटिफुल वाइट हॉर्स वॉज आल्सो ब्राउट इन। मतलब क्या कहा जा रहा है? इन दो आदमियों के साथ एक खूबसूरत सफ़ेद घोड़ा भी लाया गया। मतलब उन दो जो आदमी थे, बिगर और जो है क्या कहते हैं रिस्पेक्टेबल सिटीज़न, उन दोनों के साथ एक सफ़ेद घोड़ा भी लाया गया। द काजी अप्रोच द कैलिफ एंड से, ओ लीडर ऑफ द फेथफुल, आई हैव ब्राउट बिफोर यू अ डिस्प्यूट विच आई हैव नॉट बीन एबल टू सेटल। काजी ने खलीफा के पास जाकर कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन, मैं आपके सामने एक तनाज़ा लाया हूँ जिसका तस्फिया ना कर सका, जिसका मैंने कुछ भी नहीं कर सका और मुझे नहीं कुछ समझ में आया था, तो मैं ये आपके सामने इनको लेकर आया हूँ। It is a difficult case, but I am certain that with your knowledge and wisdom, ये एक मुश्किल मामला है लेकिन मुझे यकीन है कि आपके इल्म व दानिश, wisdom, you will be able to resolve it in a just and fair manner।
یہ ایک مشکل معاملہ ہے لیکن مجھے یقین ہے کہ آپ کے علم و دانش سے آپ اسے منصفانہ طریقے سے حل کر سکیں گے۔ اب کیلف نے کیا کہا؟ What is the dispute? asked the Caliph. These two men here are fighting over this horse. Each one of them claims and swear that this horse is his. کیا کہا جا رہا ہے؟ یہ کیا جھگڑا ہے؟ خلیفہ نے پوچھا تو انہوں نے کہا، اس نے جو ان کو لے کر آیا تھا، یہاں یہ دو آدمی اس گھوڑے پر لڑ رہے ہیں، ان میں سے ہر ایک دعویٰ کرتا ہے اور قسم کھاتا ہے کہ یہ گھوڑا اس کا ہے۔ Step forward, the Caliph ordered the well-dressed man, and let's hear what you have got to say. آگے بڑھو، خلیفہ نے اچھے لباس والے آدمی کو حکم دیا جو صحیح لباس پہن کر آیا تھا، جو سٹیزن لگ رہا تھا، وہاں کا جو ہے رہنے والا لگ رہا تھا، شہری لگ رہا تھا، اور آئیے سنتے ہیں کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اس اچھے جو لباس پہنا تھا اس انسان سے کہا، کس نے؟ خلیفہ نے۔ The man said to the Caliph, O leader of the faithfuls. اس نے خلیفہ سے کہا، اس شخص نے خلیفہ سے کہا، اے امیر المومنین، I beg you to believe me that whatever I say in your presence shall be the truth. میں آپ سے التجا کرتا ہوں کہ آپ مجھ پر یقین کریں کہ آپ کی موجودگی میں جو کچھ بھی کہوں گا وہ سچ ہوگا۔ اب ہم بچوں نیکسٹ پیج پر چلتے ہیں اور وہاں سے کنٹینیو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اگلے پیج پر کیا ہے۔ تو اب اس پیج میں کیا ہے؟ This morning when I was riding to the city I saw this beggar limping alone ahead of me. آج صبح جب میں شہر کی طرف سوار ہو رہا تھا تو میں نے اس بھکاری کو اپنے آگے لنگڑاتے ہوئے دیکھا۔ On hearing the sound of my horse's hoofs, he turned round and motioned to me to stop. میرے گھوڑے کی کھروں کی آواز سن کر وہ مڑا اور مجھے رکنے کا اشارہ کیا۔ مطلب میرا گھوڑا جب چل رہا تھا، اس کی جو ہے کھر، مطلب اس کی جو ٹانگوں میں سے جو آوازیں ہوتی ہیں جب گھوڑا چلتا ہے، اس کی آواز سن کر اس نے مجھے کیا کہا؟ رکنے کے لیے اشارہ کیا۔ I pulled the reins of my horse. He begged me to give him a ride up to the city gate. میں نے اپنے گھوڑے کی لگام کھینچ لی، اس نے مجھ سے التجا کی کہ اسے شہر کے دروازے تک سواری دے دوں۔ He was lame. I felt sorry for him, so I pulled him as behind me on the horse. وہ لنگڑاتا تھا، مجھے اس کے لیے ترس آیا، چنانچہ میں نے اسے گھوڑے پر اپنے پیچھے کھینچ لیا۔ کیونکہ وہ لنگڑا تھا، وہ خود بیٹھ نہیں سکتا تھا، تو کس نے کھینچا؟ اس جو وائٹ لباس والا، جو سفید لباس والا، جو اچھے کپڑوں والا انسان تھا، اس نے اس کو کھینچ لیا۔ یہ ابھی کون یہ سارا معاملہ بیان کر رہا ہے؟ جو اچھا انسان ہے، خلیفہ کو یہ تمام باتیں بتا رہا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ When we reached the city gate, I stopped and turned round to help him get down. جب ہم شہر کے دروازے پر پہنچے تو میں رک گیا اور اسے نیچے اترنے میں مدد کے لیے مڑ گیا۔ جب وہ لوگ شہر کے دروازے پہ پہنچے تھے تو He refused to dismount. I was puzzled and gently told him to get down because we had reached the city gate. اس نے اترنے سے انکار کر دیا۔ میں حیران تھا اور آہستہ سے اسے نیچے اترنے کو کہا کیونکہ ہم شہر کے دروازے پر تو پہنچ چکے تھے۔ اب دیکھتے ہیں اس نے کیا کہا۔ He not only refused to get down but instead he claimed that the horse belonged to him. اس نے نہ صرف نیچے اترنے سے انکار کر دیا بلکہ اس نے دعویٰ کیا کہ گھوڑا کس کا ہے؟ یہ گھوڑا اسی کا ہے۔ He said that he had given me a ride and instead of being grateful I was robbing him of his horse. اس نے کہا کہ اس نے مجھے سواری دی تھی اور شکر گزار ہونے کے بجائے میں اس کا گھوڑا چھین رہا تھا۔ اب کیلف نے کیا کہا؟ The Caliph then turned to the man in rags and say, What do you have to say? خلیفہ پھر کسے کہنے لگا؟ جو عجیب سے کپڑے پہنا ہوا تھا، جو بھکاری کی طرح لگ رہا تھا۔ خلیفہ نے پھر اس بھکاری سے کہا، آدمی کی طرف متوجہ ہو کے کہا کہ تمہیں کیا کہنا ہے؟ اب تم بتاؤ کہ تم کو کیا کہنا ہے۔
The beggar limped forward and said, O leader of the faithful, you are the helper and guardian of the poor. फ़कीर ने लंगड़ा कर आगे बढ़कर कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, आप गरीबों के मददगार और सरपरस्त हैं. You are a wise and just caliph. अक्लमंद और आदिल खलीफा हैं आप. Have pity on me and save me from the cruelty and injustice of this rich man. आप अक्लमंद और आदिल खलीफा हैं, मुझ पर रहम फरमाएं और मुझे इस अमीर के जुल्म और नाइंसाफ़ी से बचा लें. I swear that this horse belongs to me. मैं कसम खाकर कहता हूँ कि ये घोड़ा किसका है, ये घोड़ा मेरा है. You must be thinking like everybody else in this court how a beggar like me can afford to buy and keep such a fine horse. आप भी सोच रहे होंगे कि इस दरबार में मौजूद तमाम लोगों की तरह मुझ जैसा भिखारी इतना उम्दा घोड़ा कैसे ख़रीद कर रखने की इस्तात कैसे रख सकता है. मतलब आप लोग सब यहाँ पर ये सोच रहे होंगे ये किसने कहा, बैगर ने कहा खलीफा से. Whatever money I had, I spent on this horse. मेरे पास जो भी पैसा था मैंने इस घोड़े पर खर्च किया. और अब वो यहाँ से अपनी कहानी बताना स्टार्ट करता है. दिस मॉर्निंग एज आई वॉज कमिंग टू द सिटी ऑन माई हॉर्स आई नोटिस दिस मैन वॉकिंग अलॉन्ग दी रोड. आज सुबह जब मैं अपने घोड़े पर शहर आ रहा था मैंने देखा कि इस आदमी को देखा कि ये आदमी चल रहा था कहाँ पर, सड़क पर. When I came close to him, he stopped me and requested me to lend him my horse, for he was in a great hurry to reach the city. जब मैं इसके करीब पहुँचा तो इसने मुझे रोका और मुझसे दरख्वास्त की कि मैं इसे अपने घोड़ा दे दूँ क्योंकि इसे शहर पहुँचने की बहुत ज़्यादा क्या थी, बहुत जल्दी थी. Of course, I could not lend my horse to a complete stranger, could I? बिल्कुल मैं अपने घोड़े को एक मुकम्मल अजनबी को कर्ज नहीं दे सकता था. क्या आप दे सकते थे? तो इसने इस तरीके से किसको कहा, खलीफा को बताया. However, I decided to help him and let him ride my horse when I sat behind him. मैंने इसकी मदद करने का फ़ैसला किया और इसे अपने घोड़े पर सवार होने दिया जबकि मैं इसके पीछे बैठ गया. ये तमाम बातें अब बयान कौन कर रहा है, बैगर कर रहा है. ये बात याद रखिएगा बच्चों. एज वी रिच द सिटी गेट ही आस्क्ड मी टू गेट डाउन एंड गिव द हॉर्स टू हिम. जब हम शहर के दरवाजे पर पहुँचे तो इसने मुझसे नीचे उतरने को कहा और घोड़ा इसे दे देने को कहा. He said that such a fine horse should not belong to a beggar. इन्होंने कहा कि इतना उम्दा घोड़ा किसी भिखारी का नहीं होना चाहिए. He ordered me to get off the horse or else he would force me to get off. इसने मुझे घोड़े से उतरने का हुक्म दिया वरना वो मुझे उतरने पर मजबूर कर देगा. इसने मुझे इस तरीके से हुक्म दिया. He further said that even if I shouted for help, इनका मज़ीद कहना था कि अगर मैं मदद के लिए आवाज़ भी दूँ. इस जो है लाइन के बाद अब मिलते हैं अगले स्लाइड में बच्चों, क्योंकि यहाँ पर स्लाइड हमारी ख़त्म हो चुकी है. He further said that even if I shouted for help, no one would believe that such a fine horse could belong to someone like me. इनका मज़ीद कहना था कि अगर मैं मदद के लिए आवाज़ भी दूँ तो कोई नहीं मानेगा कि इतना उम्दा घोड़ा मुझ जैसे का हो सकता है. They would only make fun of me. Now, mighty and honorable Caliph, I beg you to save me from this robber and give me back my horse. वो सिर्फ मेरा मजाक उड़ाएंगे. अब ज़बरदस्त और मुअज़्ज़ज़ खलीफा हैं, मैं आपसे इल्तिजा करता हूँ कि मुझे इस डाकू से बचाएं और मेरा घोड़ा मुझे वापस कर दें. अब नेक्स्ट पेज पे चलते हैं. पेज नंबर 4 इज़ कम्प्लीटेड. पेज नंबर 5 ओपन करते हैं स्टूडेंट्स. I think this case is not very difficult to solve, say the Caliph to the Qazi. ये किसने कहा, कैलिफ ने कहा काजी से.
خلیفہ نے قاضی سے کہا کہ میرے خیال سے یہ مقدمہ بہت مشکل نہیں ہے، مطلب یہ مقدمہ زیادہ مشکل نہیں ہے. I can be decide in a minute. Tell this man to place their hand on the horse one by one. Let the beggar do it first. 1 منٹ میں فیصلہ ہو سکتا ہے. ان آدمیوں سے کہو کہ ایک ایک کر کے اپنے ہاتھ گھوڑے پر رکھیں. بھکاری کو کرنے یہ کام جو ہے گھوڑے کے اوپر ہاتھ رکھنے کو پہلے کہا سب سے پہلے کہا. When the beggar touch the horse it wince as it if did not like the touch of his hand. فقیر نے گھوڑے کو چھوا تو اس کا ہاتھ کا جو ہے اس کو چھونا گھوڑے کو پسند بالکل بھی نہیں آیا. Next, the rich man was asked to touch the horse. At the touch of the rich man's hand, the horse snorted and neighed with pleasure. پھر امیر آدمی کو گھوڑے کو چھونے کو کہا. امیر کے ہاتھ چھوتے ہی گھوڑے نے کہکہے لگایا اور خوشی سے ہانپنے لگا. جیسے گھوڑا خوشی سے بولنے لگ جاتا ہے، یہاں پر اس چیز کی بات ہو رہی ہے کہ اس امیر آدمی کے ہاتھ لگانے سے گھوڑا بہت خوش ہو گیا. This belongs to him, pronounced the caliph to its master. یہ گھوڑا اسی کا ہے، خلیفہ نے اسے مالک سے کہا. Then the caliph turned to the beggar and said, "You are a liar and a wicked man." پھر خلیفہ فقیر کے طرف متوجہ ہونے لگے اور ان سے کہا کہ تم جھوٹے ہو اور بدکار آدمی ہو. You tried to rob honest and respectable citizen. آپ نے ایماندار اور معزز شہری کو لوٹنے کی کوشش کی ہے. خلیفہ نے کہا کس سے؟ بیگر سے. You deserve severe punishment, but I shall be merciful and forgive you this time if you beg forgiveness from this gentleman here. تم سخت سزا کے مستحق ہو لیکن میں رحم کر کے تمہیں معاف کر دوں گا اس وقت اگر تم یہاں اس شریف آدمی سے کیا کرو گے؟ معافی مانگو گے. The beggar, realizing that he had been caught red-handed, immediately turned to the rich man and said, "Please forgive me." فقیر نے محسوس کیا کہ وہ رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے. فوراً امیر کی طرف متوجہ ہوا اور کہا مجھے معاف کر دیں، کیونکہ اسے ریئلائز ہو گیا تھا کہ وہ اب بری ہاتھوں سے پکڑا چکا ہے بہت برے طریقے سے اور وہ اب بچ نہیں سکتا ہے. تو اس نے کیا ڈیسائیڈ کیا؟ اس نے اس سے معافی مانگنے ڈیسائیڈ کیا. I have been ungrateful. Instead of thanking you for taking pity on me and giving me a lift, I lied and claimed that the horse belongs to me. میں ناشکرہ ہوں. مجھ پر رحم کرنے اور مجھے لفٹ دینے کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرنے کے بجائے میں نے جھوٹ بولا اور دعویٰ کیا کہ یہ گھوڑا کس کا ہے؟ میرا ہے. The rich man, being a kind-hearted and generous person, readily forgave the beggar. امیر آدمی ایک مہربان اور فیاض شخص ہونے کے ناطے اس بھکاری کو کیا آسانی سے اس نے معاف کر دیا. Not only that, he took out his purse and gave him a handful of gold coin. اتنا ہی نہیں، اس نے اپنا پرس نکالا اور اسے سونے کی ایک مٹھی بھر کے سکے دیے. کس کو دیے سکے؟ اس امیر آدمی نے، رچ مین نے بیگر کو. Everyone present was highly impressed by this noble action of the rich man. وہاں موجود ہر شخص اس امیر آدمی کے اس نیک عمل پر بے حد متاثر ہوا. یہ تھا بچوں دا وائس کیلف کا پورا ترجمہ جو میں نے آپ لوگوں کو ایک ایک لائن پڑھ کے آسانی سے سمجھایا ہے. مجھے امید ہے اس میں بہت زیادہ محنت لگی ہے کہ میں نے ایک ایک لائن کو آپ لوگوں کے لیے ایکسپلین کیا ہے بہت آہستہ سے اور بہت ایکسپلین مینرز کے طریقے سے. تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی تو لازمی لائک کریں اینڈ ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں اور ساتھ ہی ساتھ چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں بیکاز یہاں پر آپ کو تمام جو ہے چیپٹرز کی پوری ایکسپلینیشن
اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کے کوشچنس کے آنسر بھی مل جائیں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ بس آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، لائک کرنا ہے، ڈو سبسکرائب اینڈ شیئر مائی یوٹیوب چینل۔ تھینکس فار واچنگ۔ اب ملیں گے نیو ویڈیو میں نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ انشاءاللہ، اور ڈیٹیل کے ساتھ کوشچنس کا آنسر بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔